दोस्तों, कहा जाता है कि अगर दिन की शुरुआत ही अच्छी हो जाए तो फिर पूरा दिन भी अच्छा ही गुजरता है, और अगर दिन की शुरुआत ही अच्छी ना हो तो फिर पूरा दिन भी बेकार और बुरा ही गुजरता है। यानी कि फिर पूरा दिन भी उलझनों और परेशानियों में ही गुजरता है। आज के इस वीडियो में हम आपको 4 ऐसे ही काम बताने वाले हैं जिनको आप सुबह के वक्त में भूल कर भी कभी ना करें, वरना आपके भी सारे काम बिगड़ जाएंगे, आप भी तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि सुबह उठने के बाद में आपके सारे काम अच्छे हों, आपका सारा दिन अच्छे से गुजरे, आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना हो, आपके हर काम में बरकत ही बरकत हो, तो इसके लिए आप सुबह ये 4 काम भूल कर भी ना करें। अगर आप सुबह सुबह 4 काम करना बंद नहीं करेंगे तो इससे आपका सारा दिन तो बुरा गुजरेगा ही, बल्कि साथ ही साथ ये आदत आपको और आपके पूरे घर को तबाह और बर्बाद भी करके रख देगी। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि अगर किसी काम की शुरुआत ही अच्छी हो जाए तो फिर उसका एंड भी अच्छा ही होता है, और अगर किसी काम की शुरुआत और अंत दोनों ही अच्छे हो जाएं तो फिर सब कुछ अच्छा ही अच्छा होता है। इसी तरह से अगर दिन की शुरुआत भी अच्छी हो जाए तो फिर पूरा दिन भी अच्छा ही गुजरता है, और अगर दिन की शुरुआत ही अच्छी ना हो तो फिर पूरा दिन भी परेशानियों और उलझनों में ही गुजरता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके दिन की शुरुआत अच्छी हो जाए, आपका पूरा दिन अच्छे से गुजरे, तो आप भूल कर भी कभी सुबह के वक्त में ये 4 काम ना करें। नंबर 1, गुस्सा ना करें। दोस्तों, सबसे पहला काम तो ये है कि आप कभी भी सुबह उठकर किसी पर गुस्सा ना करें, किसी के साथ भी गुस्से की हालत में बातचीत ना करें, और ना ही सुबह सुबह किसी से लड़ाई झगड़ा करें। ऐसा करने से आपका दिन तो बेकार और बुरा गुजरेगा ही, साथ ही साथ इस काम की वजह से आपके घर में नहुसत भी आ जाएगी। दोस्तों, आपने अपने आसपास में ऐसे बहुत से लोग भी देखे होंगे जो सुबह के वक्त उठते ही छोटी छोटी बातों पर गुस्सा करने लग जाते हैं, अपने घर वालों से लड़ाई झगड़ा करना शुरू कर देते हैं। याद रखें, ये एक बहुत बुरा अमल है। आप कभी भी सुबह की शुरुआत गुस्से की हालत से और नाराज़गी से न करें, और ना ही किसी के साथ में लड़ाई झगड़ा करके करें। ऐसा करने से आपका सारा दिन तो बेकार और बुरा गुजरेगा ही, साथ ही साथ आपका पूरा घर भी तबाह और बर्बाद होता चला जाएगा। नंबर 2, सुबह सुबह हाथ मुंह धोए बगैर कुछ भी न खाएं न पिएं। दोस्तों, दूसरा काम ये है कि आप कभी भी सुबह उठकर हाथ मुंह धोए बगैर, यानी कि ब्रश किए बगैर, कभी भी चाय पानी और नाश्ता न करें, यानी कि कुछ भी खाने पीने की चीज़ें इस्तेमाल न करें। आपने देखा होगा कि कई लोगों की ये आदत होती है कि वो सुबह उठते ही बगैर हाथ मुंह धोए, बगैर ब्रश किए ऐसे ही चाय पानी और नाश्ता करना शुरू कर देते हैं। अगर वो स्मोकिंग के आदी हैं तो सिगरेट पीना शुरू कर देते हैं। याद रखें, ये भी एक बहुत बड़ी गलती है। आप कभी भी सुबह के वक्त में उठकर हाथ मुंह धोए बगैर और ब्रश किए बगैर खाने पीने की कोई भी चीज़ इस्तेमाल न करें, बल्कि आप अच्छी तरह से अपने हाथ मुंह धो लें, ब्रश कर लें और अल्लाह का नाम लेकर अपने दिन की शुरुआत करें। फिर देखें आपका पूरा दिन कितना अच्छा गुजरता है। नंबर 3, सुबह सुबह शीशे में अपना चेहरा ना देखें। दोस्तों, तीसरी गलती ये है कि बहुत से लोग सुबह उठते ही आईने में अपना चेहरा देखते हैं, यानी कि वो जैसे ही अपने बिस्तर से उठते हैं तो उठते ही सबसे पहले शीशे में अपना चेहरा देखने लग जाते हैं। याद रखें, ये भी एक बहुत बड़ी गलती है। आप सुबह के वक्त में ये काम भी ना करें, क्योंकि इस काम को भी नहुसत की अलामत बताया गया है। इसके बजाय आप सुबह उठते ही अपने दोनों हाथों को दुआ की शक्ल में खोलकर अपनी हथेली को देखें, और फिर एक बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अपनी हथेली पर फूंक मार दें। फिर हाथों को अपने पूरे चेहरे पर मल लें, यानी कि फेर लें। ऐसा करने से न सिर्फ आपका सारा दिन अच्छा गुजरेगा, बल्कि आपको हर काम में कामयाबी मिलेगी और कोई भी परेशानी आपके नज़दीक भी नहीं आएगी। फिर आपके हर काम में बरकत ही बरकत पैदा हो जाएगी। और नंबर 4, सुबह देर तक ना सोएं। दोस्तों, चौथी और आखिरी गलती ये है कि आप कभी भी सुबह के वक्त में देर तक ना सोएं, यानी कि सुबह सूरज निकलने तक ना सोएं। ऐसा करने से न सिर्फ आपका पूरा दिन बेकार और बुरा गुजरेगा, बल्कि सुबह देर तक सोने से आपके घर से बरकत भी ख़त्म हो जाएगी और धीरे धीरे आपके घर को गुर्बत घेर लेगी। याद रखें, जो शख्स सुबह के वक्त जल्दी उठकर फजर की नमाज़ पढ़ता है तो उसका पूरा जिस्म तंदुरुस्त रहता है,
اس کے جسم میں ہمیشہ تندرستی اور تازگی رہتی ہے۔ اللہ کے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے صبح کے وقت جلدی اٹھ کر فجر کی نماز پڑھی تو وہ اللہ کی پناہ میں آ گیا۔ پھر ایسے شخص کے دن بھر کے کام آسان ہو جاتے ہیں اور ایسے شخص کی پھر دن بھر کی مشکلات بھی ختم ہو جاتی ہیں، کیونکہ ایسے شخص کے ساتھ میں دن بھر اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو، اللہ کے پیارے نبی نے یہ بھی فرمایا ہے کہ صبح لیٹ تک سونا رزق کو بھی کم کر دیتا ہے۔ مطلب کہ جو شخص فجر کا ٹائم شروع ہونے کے بعد یعنی کہ صبح صادق کے بعد سورج نکلنے تک سویا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کے رزق کو بھی بند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو یہ بھی یاد رکھیں کہ صبح دیر تک سونے سے نفس کی خواہشات تو پوری ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بعد میں جو ڈپریشن اور تناؤ آتا ہے، انسان کو جو فکر اور غم آتے ہیں، اس کو ایک انسان فیس نہیں کر پاتا، جس کے نتیجے میں پھر ایسا انسان دھیرے دھیرے کمزور ہوتا چلا جاتا ہے۔ پھر وہ اس کا علاج دوائیوں میں ڈھونڈتا ہے، مگر اس کے بعد اس پر کوئی بھی دوا اپنا اثر نہیں کرتی، یعنی کہ ایسے انسان کا پھر کوئی بھی علاج نہیں ہو پاتا۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ صبح یہ غلطی بھی بھول کر نہ کریں۔ آپ صبح کے وقت میں جلدی اٹھیں اور اٹھ کر سب سے پہلے فجر کی نماز ادا کریں۔ اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اپنی اور اپنے گھر کی خیر و برکت کے لیے دعا کریں۔ پھر دیکھیں آپ کا پورا دن کتنا اچھا گزرتا ہے، اور یہی نہیں، اس سے آپ کی صحت میں تندرستی بھی آ جائے گی اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے پورے گھر میں خیر و برکت بھی ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ دوستو، عورتوں کو چاہیے کہ وہ صبح کے وقت ناپاکی کی حالت میں رہ کر اپنے دن کی شروعات نہ کریں، یعنی کہ وہ ناپاکی کی حالت میں اپنے گھر کا کوئی بھی کام کاج نہ کریں۔ مگر آج کل دیکھا گیا ہے کہ عورتیں ناپاکی کی حالت میں ہی اپنے گھر کے کچن میں چلی جاتی ہیں اور کھانا بنانا شروع کر دیتی ہیں۔ یاد رکھیں، صبح کے وقت میں یہ بھی ایک بہت برا عمل ہے۔ ایسا کرنے سے بھی اللہ ناراض ہوتا ہے اور پھر ایسے گھر سے بھی برکت کو اٹھا لیتا ہے، جس سے پھر دھیرے دھیرے گھر کا رزق ختم ہونے لگ جاتا ہے اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے ایسے گھر کو بھی غربت گھیر لیتی ہے۔ اس لیے عورتیں صبح کے وقت یہ غلطی بھی بھول کر نہ کریں۔ عورتوں کو چاہیے کہ وہ صبح کے وقت میں نہا دھو کر اور پاک صاف ہو کر پھر اپنے گھر کے کاموں کی شروعات کریں، یعنی کہ پاک صاف ہونے کے بعد ہی وہ گھر میں کھانا پکائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں خوب خیر و برکت ہو، آپ کے رزق میں برکت ہو، تو عورتوں کو چاہیے کہ وہ کبھی بھی بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا بنانا شروع نہ کریں، کیونکہ بنا پڑھے شروع کیا جائے تو اس سے بھی رزق میں برکت ختم ہوتی ہے اور اس سے گھر میں بھی غریبی آتی ہے۔ اس لیے دوستو، عورتوں کو چاہیے کہ وہ جب بھی کھانا بنائیں تو وہ سب سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں، اس کے بعد یہ کہیں، یا اللہ، تو نے اس حقیر بندی کو یاد کیا اور رزق دیا اور رزق پکانے کی طاقت بھی عطا فرمائی۔ یا اللہ، تو اپنے پیارے محبوب کے صدقے میرے گھر میں اپنی رحمت نازل فرما اور میرے گھر میں برکت عطا کر، میرے گھر سے تنگحالی دور فرما دے۔ یاد رکھیں، اللہ کا رزق عورتیں اپنے ساتھ ساتھ اپنے پورے گھر والوں کے لیے بناتی ہیں، اس لیے اس وقت جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اس کو اللہ کبھی رد نہیں کرتا۔ تو دوستو، یہ 4 کام ایسے ہیں، یہ 4 عادتیں ایسی ہیں جن کو آپ کبھی بھی صبح کے وقت بھول کر بھی نہ کریں۔ اگر آپ صبح کے وقت یہ 4 کام کرنا بند نہیں کریں گے تو پھر آپ کا پورا دن برا اور بیکار گزرے گا ہی، ساتھ ہی ساتھ آپ کی ان عادتوں کی وجہ سے آپ کا پورا گھر بھی تباہ اور برباد ہوتا چلا جائے گا۔ وہیں پر اگر آپ صبح کے وقت میں یہ غلطی نہیں کریں گے تو اس سے آپ کا پورا دن بھی اچھا اور بہتر گزرے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ان عمل کی وجہ سے آپ کے پورے گھر میں خیر و برکت بھی ہوگی اور خوشیاں بھی آئیں گی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو اسے دل سے ایک لائک کر دیں اور اپنے کچھ قریبی دوستوں رشتہ داروں میں اسے ضرور شیئر کیجیے۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔